वेलकम टू इंग्लिश क्लास। डियर स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर में हम लेसन नंबर 13 गॉड बी प्रेज्ड अहमद नदीम कासमी का ये अफसाना है, जिसकी ये इंग्लिश ट्रांसलेशन आज हम पढ़ेंगे। अहमद नदीम कासमी साहब भी उन चंद एक राइटर्स में से एक हैं कि जो बेसिकली उर्दू राइटर्स थे, लेकिन उनका काम फिर इंग्लिश ज़ुबान में भी ट्रांसलेट हुआ। उन्होंने ख़ुद भी अपना काम इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। ये कहानी भी जब आप पढ़ेंगे गॉड बी प्रेज्ड, ये भी हमारे कल्चर से मुताल्लिक है, इस पाकिस्तान के कल्चर से मुताल्लिक, इस पंजाब के कल्चर से मुताल्लिक। जो बुनियादी किरदार है इस कहानी का वो एक मौलवी साहब हैं जिनका नाम मौलवी अबुल बरक़ात है, और अबुल के नाम से जो मशहूर हैं या उर्फिया तौर पर उन्हें अबुल कहा जाता है। हम कहानी पढ़ेंगे। मैं इन दी बिगनिंग आपको थोड़ी सी समरी बता देता हूँ, लेकिन मैं आपको कहानी का एंड नहीं बताता। थोड़ा सा हम तजस्सुस रखते हैं ताकि आप लोग भी जुड़े रहें, ताकि आपको कहानी का एंड सुनने के लिए भी थोड़ी सी बेताबी रहे। अब कहानी का स्टार्ट कुछ ऐसे है कि मौलवी साहब अपने गांव के बड़े मशहूर व मारूफ मौलवी साहब होते हैं। शादी से पहले उनके हालात बड़े अच्छे होते हैं, और फिर शादी के बाद उनको एहसास होता है कि महंगाई हो गई है, और महंगाई में फिर उनके लिए चीज़ें लेना मुश्किल हो जाता है। फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम उनको फील होता है कि मेरी पहली बेटी महरुन्निसा वो भी बड़ी हो चुकी है, अब उसकी शादी भी करनी है। अब शादी कैसे होती है, बाकी मामलात कैसे तय होते हैं, ये मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा। अभी हम इस पहले पार्ट की ट्रांसलेशन पढ़ते हैं। बिफोर हिज मैरिज, अपनी शादी से पहले, मौलवी अबुल बरक़ात एलिस अबुल, मौलवी अबुल बरक़ात जो कि मशहूर थे अबुल के नाम से, यूज्ड टू लिव इन कम्फर्ट इवन पॉम्प। यूज्ड टू लिव इन कम्फर्ट, वो बड़ी आरामदेह ज़िंदगी जीते थे। इवन पॉम्प, बल्कि शानदार ज़िंदगी जीते थे। ऑन हिज हेड, उनके सर पर, he wore a light brown turban known as मशहदी लुंगी, वो हल्के भूरे रंग की एक पग बांधा करते थे जिसे मशहदी लुंगी कहा जाता था। बिकॉज इट ओरिजिनली कैम फ्राम मशहद इन ईरान, क्योंकि वो दरअसल मशहद ईरान से लाई गई थी। यानी ईरान की एक सिटी है मशहद, वो वहाँ से लाई गई थी, इसलिए उसको मशहदी लुंगी कहा जाता है। The gilded tip of his cap used to shine brightly above the turban. The gilded tip, सुनहरी नोक, of his cap, उनकी टोपी की, used to shine, वो चमका करती थी, brightly above the turban, उनकी जो पगड़ी थी उससे बाहर निकलकर वो चमका करती थी बड़े शानदार तरीके से। He always carried a walking stick, वो हमेशा अपने साथ एक चलने के लिए इस्तेमाल होने वाली छड़ी अपने साथ रखते थे। अ सॉर्ट ऑफ स्केप्टर, जो कि एक शाही नुमा छड़ी थी, विद डेकोरेटिव बैंड्स, और जिसको पट्टियों से सजाया गया था, ऑफ ब्रास, पीतल की, एंड गिल्ट, और सुनहरी रंग की। यानी जिसके ऊपर सुनहरी और पीतल की वो पट्टियाँ, या जिसे आप कहते हैं लेसेस की एग्जाम्पल आप ले लें, तो इस तरह की वो होती थी जिनकी मदद से उस स्टिक को सजाया गया था, और वो स्टिक एक शाहाना स्टिक लगती थी, जैसे बादशाहों के पास स्टिक्स होती हैं। फॉर हिज हेयर, अपने बालों के लिए, ही यूज्ड फ्रैग्रेंट ऑयल, वो खुशबूदार तेल का इस्तेमाल करते थे। इट्स स्वीट पिगनेंट स्मेल लिंगर्ड इन द विलेज लैंड्स व्हेनेवर ही वॉक्ड थ्रू देम। इट्स स्वीट पिगनेंट स्मेल, उसकी मीठी और तीखी जो खुशबू थी, लिंगर्ड, वो फैल जाती थी, इन दी विलेज लैंड्स, गाँव के गली कूचों में, व्हेनेवर ही वॉक्ड थ्रू देम, जब कभी भी वो गलियों में चला करते थे। मौलवी अबुल हैड स्लाइटली बल्गिंग आइज, मौलवी अबुल की जो आंखें थी वो उभरी हुई थी। ऑन हिज फिंगर्स, उनकी उंगलियों पर, ही वोर सिल्वर रिंग्स, वो चांदी की अंगूठियां पहना करते थे, विथ लार्ज टर्क्वाइज स्टोन, बड़े सब्ज रंग के पत्थरों वाली। दीज रिंग्स कैम ऑफ हिज फिंगर्स 5 times a day बिफोर एब्लूशन,
These rings came off his fingers. یہ انگوٹھیاں ان کی انگلیوں سے اترتی تھیں 5 times a day, دن میں 5 بار, before ablutions, وضو کرنے سے پہلے. And yet no change was ever observed. لیکن کبھی بھی کوئی تبدیلی نہیں دیکھی گئی in the order, اس ترتیب میں, in which they were worn, جن میں انہیں پہنا جاتا تھا. یعنی جس ترتیب سے وہ انگوٹھیاں اتارتے تھے واپس بھی وہ اسی ترتیب سے انگوٹھیوں کو پہنا کرتے تھے. ایوری عید, ہر عید پہ, آفٹر ہی سرمن, اپنے خطبے کے بعد, وین ایور دی کاٹن بیگ containing from 150 to 200 rupees collected from the devotees happened to fall with the third, whenever, جب کبھی بھی, the cotton bag, cotton کا ایک بیگ, containing from 150 to 200 rupees, جس میں 150 سے 200 روپے ہوتے تھے, collected from the devotees, جو مولوی صاحب کے پیروکاروں سے اکٹھے ہوتے تھے یا لوگ جو چندہ دیتے تھے, happened to fall, وہ آ گرتا تھا, with a third, ایک دم سے. تو مولوی صاحب پھر کیا کرتے تھے, he distributed 40 to 50 rupees in the presence of the worshippers among the needy. he distributed, وہ تقسیم کر دیتے تھے 40 to 50 rupees, 40 سے 50 روپے, in the presence of the worshippers, اپنے پیروکاروں یا اپنے مقتدیوں کی موجودگی میں, among the needy, ضرورت مندوں کے درمیان, and the poor of the village, اور گاؤں کے غریب لوگوں کے درمیان. آفٹر ایچ سچ ایکٹ, اور اس طرح کا کوئی بھی کام کرنے کے بعد, ہی یوز ٹو سے, وہ کہا کرتے تھے, پلیز ڈونٹ پرے فار می, کہ برائے کرم میرے لیے دعا نہ کریں. ریممبر دی بینیولنٹ آلمائٹی اللہ, اس رحمان اللہ کو یاد کریں. اف ہی کریٹس انسیکٹس ان اسٹون, اگر وہ پتھر میں کیڑے کو پیدا کرتا ہے, he supplies their food there too, تو پھر وہ کیڑے کو بھی وہاں پر کھانا دیتا ہے. یعنی پتھر میں اگر کیڑے کو پیدا کیا ہے تو کیڑے کو بھی وہاں پر پتھر میں ہی رزق دیا ہے. پلیز ڈو ناٹ بلیس می, برائے کرم میرے لیے دعائیں نہ کریں. وٹ ہیز ہی ناٹ بلیسڈ می ود, ایسی کیا چیز ہے کہ جو اللہ نے مجھے نہیں دی ہوئی. یعنی اگر آپ دوسرے لفظوں میں بولیں تو اللہ نے مجھے ہر قسم کی دولت سے نوازا ہوا ہے. ہیلتھ, میں صحت مند ہوں. پیس آف مائنڈ, ذہنی سکون ہے میرے پاس. فریڈم فرام کیئر, اور مجھے فکروں سے آزادی ہے. آئی ہیو ایوری تھنگ ون کین ڈیزائر, میرے پاس ہر ایک چیز ہے. ون کین ڈیزائر, جس کی کوئی بھی بندہ خواہش کرتا ہے یا طلب کرتا ہے. I don't need anything more from his unlimited treasures of divine blessing. I don't need anything more, مجھے اس کے علاوہ کوئی بھی چیز نہیں چاہیے. From his unlimited treasures of divine blessing, اس کی ان الہامی جو نعمتیں ہیں یا جو اس کی طرف سے انعامات ہیں, ان میں سے مجھے اب مزید کچھ بھی نہیں چاہیے. Like the children who came in quick succession, ان بچوں کی طرح, like the children, ان بچوں کی طرح, who came in, جو آ جاتے ہیں, quick succession, ایک کے بعد دوسرے بڑی جلدی سے آ جاتے ہیں بھاگتے ہوئے. the times, اور وقت بھی had changed fast, بڑی جلدی سے بدل جاتا ہے. a pair of shoes, ایک جوتوں کا جوڑا, for his first born, اس کی پہلی بیٹی کے لیے, مہر النساء, جس کا نام مہر النساء ہے, had cost him 1 rupee, اس کی قیمت 1 روپے ہوا کرتی تھی یا وہ 1 روپے میں مل جایا کرتا تھا. for his youngest daughter, اس کی سب سے چھوٹی بیٹی کے لیے, he was now asked to pay 6 rupees for a pair. he was now asked, اب اس سے کہا جا رہا ہے, to pay, کہ وہ دے, 6 rupees for a pair, ایک جوڑے کے لیے 6 روپے. یعنی کہ پہلے مہر النساء جو اس کی پہلی بیٹی تھی, جب وہ اس کے لیے جوتے لیتا تھا تو اسے 1 روپے میں جوڑا مل جاتا تھا. اب جو اس کی سب سے چھوٹی بیٹی ہے تو اس کے لیے جوتے اسے 6 روپے میں مل رہے ہیں. when he complained, جب اس نے شکایت کی, the shoemaker said, اس جوتے بنانے والے نے کہا, مولوی جی, I didn't charge more for your sake, مولوی جی میں آپ سے زیادہ پیسے نہیں لے رہا.
Had it been someone else, अगर आपके अलावा कोई और होता, I could easily have wangled 10 rupees, तो मैं बड़ी आसानी से उनसे 10 रुपए निकलवा लेता. wangled निकलवा लेना, तो मैं बड़ी आसानी से उससे 10 रुपए निकलवा लेता. The cost of leather has gone sky high, चमड़े की कीमत आसमानों से बातें करने लगी है. Prices have risen so suddenly, कीमतें इतनी जल्दी बढ़ चुकी हैं that it seems as though all the cows and buffaloes in the countries have been dispatched to the Mount Caucasus. Prices have risen so suddenly, कीमतें इतनी जल्दी बढ़ चुकी हैं that it seems, ऐसे लगता है as though, कि जैसे all the cows and buffaloes, कि तमाम गायें और भैंसें in the country, जो इस मुल्क में थीं, have been dispatched, उन्हें जुदा कर दिया गया है या उन्हें भेज दिया गया है to the Mount Caucasus, कोहे कोकाफ पर. यानी कि अब दुनिया में जैसे गाय या भैंसें रही नहीं है. My cost price is 512, मेरी खरीदने की जो कीमत है वो 5 रुपये और 12 आने हैं. Believe me, यकीन करें, my profit is only 4 annas, मुझे जो नफ़ा मिल रहा है वो सिर्फ 4 आने हैं. Come on मौलवी जी अब दे दीजिए. Don't look disappointed, मायूस दिखाई ना दीजिए. And, और हाँ, pray, दुआ कीजिए. Don't give me even that for annas bit, ब्राइक, अगरचे, don't give me even that for annas bit, अगरचे आप मुझे ये 4 आने बिना दें. I will charge only, मैं सिर्फ आपसे कीमत लूँगा. But I have spent for these dainty shoes, जो मैंने इन शानदार जूतों के लिए खर्च किया. यानी कि मौलवी जी जो 4 आने में आपसे नफ़े की बात कर रहा हूँ ना, आप मेरा नफ़ा मुझे ना दें. जो कीमत बनती है 5 रुपये 12 आने, आप मुझे बस वो दे दें. इफ़ आई एम लाइंग, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ, द कर्स ऑफ अल्लाह बी ऑन मी, तो फिर अल्लाह की तरफ से मुझ पर अजाब हो. एंड मे आई बी ड्राउंड इन सम पॉन्ड, और मैं फिर किसी तालाब में डूब जाऊँ. मे आई इवन बी डिप्राइव्ड ऑफ डिसेंट बरियल, मे आई इवन, या मुझे डिप्राइव्ड, महरूम कर दिया जाए, ऑफ डिसेंट बरियल, शानदार तदफीन से, यानी मेरी तदफीन भी अच्छे तरीके से ना हो सके. If it were possible to get the necessities of life from the heavens through prayers, if it were possible, अगर मुमकिन होता, to get the necessities, कि अगर ज़रूरतों को पूरा किया जा सकता, of life, ज़िंदगी की, from the heavens, जन्नतों से या आसमानों से, थ्रू प्रेयर्स, दुआओं के ज़रिए. यानी कि अगर दुआ के ज़रिए चीज़ों या ज़रूरतों का पूरा होना मुमकिन होता, मौलवी अबुल वुड हैव प्रेड टू अल्लाह फॉर अ पेयर ऑफ शूज़ फॉर हिज उम्दा, तो फिर मौलवी अबुल अल्लाह से एक जोड़े जूतों के लिए दुआ करते, फॉर हिज उम्दा, अपनी बेटी उम्दा के लिए. द यंगेस्ट इन द फैमिली, जो उस घर में सबसे छोटी थी. एट नाइट, रात में, ही कंसल्टेड हिज वाइफ, मौलवी अबुल ने अपनी बीवी से मशवरा किया. बट इंस्टेड ऑफ रिप्लाइंग, लेकिन जवाब देने के बजाय, शी साइलेंटली लिफ्टेड अ कॉर्नर ऑफ क्विल्ट, शी साइलेंटली, उसने खामोशी से, लिफ्टेड, उठा लिया, अ कॉर्नर ऑफ द क्विल्ट, रजाई के एक किनारे को, टू एक्सपोज, ये दिखाने के लिए, उम्दतुन्निसा सुमाल, बेयर फीट, उम्दतुन्निसा के छोटे और नाजुक पाँव को. सीइंग दोज डेंटी फीट, उन छोटे और खूबसूरत या नाजुक पाँव को देखने के बाद, मौलवी अबुल ब्रस्ट इनटू टीयर्स, मौलवी अबुल रोने शुरू हो गए, लाइक अ चाइल्ड, एक बच्चे की तरह. यानी जब उसने अपनी बेटी के उन बेयर फीट्स, नंगे कदमों को देखा है, और वो डेंटी फीट्स हैं, शानदार खूबसूरत नाजुक पाँव हैं बच्ची के, तो वो रोना शुरू हो गए. नेक्स्ट डे, अगले दिन, आफ्टर हिज मॉर्निंग प्रेयर, फजर की नमाज के बाद, ही वेंट टू द शो मेकर, वो जूते बनाने वाले के पास के, एंड पेड हिम 5 रुपीज़ एंड 12 आनाज, और उन्होंने जाकर उसको 5 रुपये और 12 आने दिए. एंड बॉट द शूज़, और जूते खरीद लिए. लीविंग हिज शॉप, वो दुकान छोड़ते हुए, ही वोव्ड, उन्होंने ये कसम खाई, विद अल्लाह,
اللہ کے ساتھ یا اللہ کے حضور ایز ہز وٹنس اللہ کو گواہ بناتے ہوئے نیور ٹو یوز دی پاؤڈر ٹوبیکو دیٹ ہی لوڈ نیور ٹو یوز کہ وہ اب کبھی بھی استعمال نہیں کریں گے دی پاؤڈر ٹوبیکو نسوار کو دیٹ ہی لوڈ جس سے وہ پسند کرتے تھے. وین مہر النساء ریچڈ دی ایج آف 14 جب مہر النساء 14 سال کی عمر کو پہنچ گئی مولوی ابو الپریئرز بیکیم انٹینس تو مولوی ابو الپریئر کی نمازیں مزید لمبی ہو گئیں یا مزید خشوع و خضوع والی ہو گئی اینڈ پرولونگڈ اور لمبی ہو گئی. ڈیورنگ رمضان کے دنوں میں ہی لیڈ دی نائٹی تراوی پریئرز ایز یوزول انہوں نے رات کی جو تراوی تھی وہ ہمیشہ کی طرح خود پڑھائی. بٹ دا سیم مولوی ابول لیکن وہی مولوی ابول who never had made a single mistake جن سے کبھی ایک بھی غلطی نہیں ہوئی تھی began straying from one surah of the Holy Quran to another began straying انہوں نے بولنا شروع کر دیا from one surah of the Holy Quran قرآن کریم کی ایک صورت کو to another دوسری صورت کے ساتھ. sometimes بعض اوقات unconsciously لاشعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر he repeated the same chapter وہ ایک ہی صورت کو دوبارہ پڑھ دیتے ان سیم پارٹ آف دی پریئر نماز کی ایک ہی رکعت میں یا ایک ہی حصے میں. ونس وین چودھری فتح داد ایک دفعہ جب چودھری فتح داد نے دا ممبر آف دی ڈسٹرکٹ بورڈ جو ضلعی جو بورڈ تھا اس کے ممبر تھے رکن تھے ریپریمانڈیڈ ہم فار اے مسٹیک انہوں نے مولوی صاحب کو ایک غلطی پہ یاد دلوایا یا ڈانٹا. مولوی ابول فیلٹ لائک مولوی ابول کو ایسے محسوس ہوا کہ جیسے شاؤٹنگ بیک ایٹ ہم وہ واپس ان کی طرف چلانا شروع ہو گئے ہوں. یو ہیو اے ہول رو آف بوائز تمہارے پاس گھر میں درجنوں لڑکے ہیں. ٹھیک ہے چودھری صاحب آپ کے درجنوں لڑکے ہیں. ہیڈ یو آلسو بین بلیسڈ ود اے ڈاٹر کیا آپ کو اللہ نے کوئی بیٹی بھی دی ہے یا اگر آپ کو اللہ نے کوئی بیٹی دی ہوتی تو کیا ہوتا دین یو وڈ انڈرسٹینڈ پھر تم جان سکتے وائی آئی ریپیٹڈ اے چیپٹر آف دی ہولی قرآن ٹوائس کہ میں نے قرآن کریم کی ایک ہی صورت کو 2 دفعہ کیوں پڑھا.